मैं अभी भी नाश्ता करके छत पर आया, कुदरत के हसीन मंजर को अपनी आंखों में जज़ब करने लगा। मैंने घूमकर इधर उधर का जायज़ा लिया। उस वक्त पूरा गांव हल्की हल्की धुंध से ढका हुआ था। अभी भी सावन की हल्की हल्की बूंदाबांदी जारी थी, और साथ साथ सूरज की दिलफरेब किरणें बादलों के टुकड़ों को चीरते हुए ज़मीन को मुनव्वर कर रही थी। दूर खेतों के दरमियान से गुजरती हुई नहर का पानी सूरज की रोशनी पड़ने पर हीरे की तरह चमक रहा था। मुझसे रहा न गया और बिख्तियार मेरे कदम नहर की जानब उठने लगे। मैं सुहाने मौसम को एंजॉय करते हुए नहर की जानब रवां दवां हो गया था। कुछ ही देर बाद मैं नहर के किनारे मौजूद था। नहर के किनारे मुझे कोई बैठा हुआ दिखाई दिया। शायद वो कोई मेरी तरह ही इस मौसम को एंजॉय करने आया होगा। मैंने दिल ही दिल में सोचा और उसकी तरफ चल दिया। करीब पहुंचने पर पता चला कि वो तो मेरा दोस्त आफ्ताब था। उसको देखकर मैं खुश हो गया। आज वो मुझे तकरीबन एक हफ्ते बाद नज़र आया था। मैं खामोशी से उसके पीछे जाकर खड़ा हो गया। उसका ध्यान मेरी तरफ नहीं था। वो बहुत गुमसुम सा किसी गहरी सोच में डूबा हुआ था, और बहुत ही धीमे अंदाज में नहर के किनारे छोटे छोटे पड़े हुए पत्थर नहर के पानी में फेंक रहा था। क्या हो रहा है जनाब? मैंने उसके कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, तो वो एकदम घबरा सा गया और उसका चेहरा खौफ से जर्द हो गया और वो सोचों के दरिया से बाहर आ गया। अरे साइम तुम? मैंने हाँ में सर हिलाया। तुमने तो मुझे डरा ही दिया था, वो संजीदा होकर बोला। मैं काफ़ी देर से तुम्हारे पीछे खड़ा था, लेकिन शायद तुम्हारा ध्यान कहीं और था। मैंने उसके साथ बैठते हुए कहा तो वो धीरे से मुस्कुरा दिया। काफ़ी दिन हो गए तुम्हारी सूरत नहीं देखी, कहाँ घूम रहते हो? मैंने जल्दी से पूछा। मैंने कहाँ जाना है? उसका लहजा बहुत ही बदला बदला सा था। पहले की तरह ना ही चेहरे पर मुस्कुराहट थी, ना शरारत। आंखों में अजीब सी अफसरदगी की झलक नुमाया थी। तब मैंने पूछा, क्या बात आफ्ताब, तुम बहुत ही परेशान दिखाई दे रहे हो? नहीं यार, कोई बात नहीं है, वो मसनूई मुस्कुराहट सजाते हुए बोला। आज से पहले मैंने तुम्हें इतना परेशान नहीं देखा। तुम्हारा चेहरा और लहजा बता रहा है कि कोई ऐसी बात ज़रूर है जो तुम जाहिर नहीं करना चाहते हो। मैंने उसके कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, यार सैम, ऐसी कोई बात नहीं है। यार आफ्ताब, बात शेयर करने से दिल का बोझ हल्का हो जाता है। हम कोई बात नहीं छुपाते हैं, हम बहुत अच्छे दोस्त हैं, और तुम ये भी जानते हो कि मैं तुमसे कोई भी बात नहीं छुपाता। मैंने संजीदगी से कहा। फिर मेरे बहुत इसरार पर वो असल बात बताने पर मजबूर हो गया। शायद तुम जानते हो कि मैं रात को ऑफिस से लेट घर आता हूँ। एक रात दफ्तर में काम ज़्यादा था तो देर हो गई। रात को मैं अपनी कार में घर आ रहा था कि वीरान रास्ते में मुझे चांद की रोशनी में कोई खड़ा हुआ दिखाई दिया। करीब पहुँचने पर पता चला कि वो एक नौजवान लड़की है। उसने अपना चेहरा नकाब में छुपाया हुआ था। उसने हाथ के इशारे से मुझे गाड़ी रोकने का कहा। मेरे दिल में ख्याल आया कि नौजवान लड़की का आधी रात को इस वीराने में क्या काम है। कहीं ये वही चुड़ैल तो नहीं जिसके बारे में लोगों ने कहानियाँ बना रखी हैं कि इस रास्ते में खौफनाक चुड़ैलों का बसेरा है। ये सोच कर मेरे जिस्म में खौफ की एक लहर दौड़ गई। पर आजकल के ज़माने में चुड़ैलों और भूतों का वजूद नहीं है। ये तो जाहिल लोगों की बनाई हुई कहानियाँ हैं। ये मजबूर लड़की ना हो, ये सोच कर मैंने गाड़ी रोक दी। सर, थोड़ी दूर मेरा घर है, क्या आप मुझे लिफ्ट दे सकते हैं? वो गाड़ी के शीशे से झांकते हुए बोली। उसके चेहरे पर नकाब था, सिर्फ उसकी आंखें दिखाई दे रही थीं। उसकी आंखें बेइंतहा खूबसूरत थीं। हाँ क्यों नहीं, मैं चूंकते हुए बोला। तो वो गाड़ी का पिछला शीशा खोल कर गाड़ी में बैठ गई। कहाँ जाना है आपको? मैंने गाड़ी आगे बढ़ाते हुए कहा। बस थोड़ी दूर जाना है। मैंने जहाँ उतरना हुआ तो मैं आपको बता दूंगी। क्या मैं पूछ सकता हूँ कि आप कौन हैं, और इतनी रात को इस वीराने में क्या कर रही थी? आजकल के हालात भी ठीक नहीं हैं। इस तरह के लिए लड़कियों को इतनी रात तक बाहर नहीं रहना चाहिए। मेरी बात सुनकर बोली, हम खानाबदोश लोग हैं, कभी यहाँ तो कभी वहाँ, हमारा ठिकाना नहीं होता। पेट की आग को मिटाने के लिए घर से बाहर जाती हूँ, यहाँ पास ये घर में काम करती हूँ, इसलिए रात को आने में देर हो जाती है। दूर से आपकी गाड़ी की लाइट्स देखी तो आपसे लिफ्ट मांग ली। उसकी बात सुनकर मैंने सर हिलाया। कुछ लम्हे इसी खामोशी में गुजर गए। मैं चुपके चुपके गाड़ी के शीशे से उसको देख रहा था। बस जी यहीं रोक दें, वो खामोशी को तोड़ते हुए बोली। मैंने गाड़ी रोक दी। बहुत शुक्रिया आपका, वो ये कहते हुए गाड़ी से उतर गई और मैं गाड़ी आगे बढ़ा दी। मैं रास्ते में उसके बारे में सोचता रहा। दूसरे दिन वो फिर उसी जगह खड़ी थी। मैंने उसके कहे बगैर ही गाड़ी रोक दी। वो भी खामोशी से गाड़ी में बैठ गई। आपसे एक बात पूछूं? मैंने शीशे में उसे देखते हुए कहा। जी क्या बताऊं? वो बोली, जैसे वो बोलने का पहले से इंतजार कर रही हो। क्या तुमने कभी इस रास्ते में चुड़ैल या जिन भूत देखे हैं? वो मेरी बात सुनकर कहकर हंसने लगी तो मुझे बहुत अजीब सा लगा। आप हंस क्यों रही हो? मैंने पूछा। आप जैसे पढ़े लिखे शख्स के मुंह से ऐसी बातें सुनकर हंसी तो आएगी ना। बहरहाल मैंने भी कुछ नहीं देखा। वो इतना कहकर खामोश हो गई तो मुझे अपने सवाल पर शर्मिंदगी महसूस होने लगी थी। क्या नाम है तुम्हारा? मैंने पूछा। शीरीं, वो मुखसरन बोली। बहुत अच्छा नाम है, मैंने मुस्कुराते हुए कहा। फिर ये रोज़ का मामूल बन गया था। वो रोज़ रात को रास्ते में मेरा इंतजार कर रही होती और मैं उसे उसकी मतलूबा जगह पर छोड़ देता था। एक दिन मेरी तबीयत ठीक नहीं थी तो मैं बॉस से छुट्टी लेकर शाम को ही घर की तरफ रवाना हो गया।
راستے میں مجھے شیریں کا خیال آیا کہ کہیں رات کو پھر وہ میرا انتظار ہی نہ کرتی رہے، مجھے اس کا انتظار کرنا چاہیے یا نہیں۔ ایسے ہی سوچتے ہوئے میں گاڑی آگے بڑھا رہا تھا۔ ابھی اسی راستے سے جس سے مجھے شیریں ملتی تھی تھوڑی دور تھا کہ مجھے اس راستے میں شیریں کسی لڑکے کے ساتھ گزرتی ہوئی دکھائی دی۔ اس کے چہرے پر اب بھی نقاب ہی تھا۔ وہ اس لڑکے کی باہوں میں بائیں ڈالے آگے بڑھ رہی تھی۔ اس وقت مجھے شیریں پر بے انتہا غصہ آ رہا تھا۔ نہ جانے کیوں مجھے اس کی اس عمل سے تکلیف محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے گاڑی روک دی اور ان پر نظریں گاڑ دیں۔ ان دونوں کا رخ ایک پہاڑ کی طرف تھا۔ کچھ ہی دیر میں وہ پہاڑ کے پیچھے چلے گئے۔ میں نے گاڑی سٹارٹ کی اور پہاڑ کے پاس جا کر روک دی۔ اچانک ہی مجھے شیریں کے قہقہوں کی آواز سنائی دی۔ گاڑی کا فرنٹ ڈور کھول کر باہر آ گیا۔ اچانک ہی میری نظر زمین پر پڑی تو چونک گیا۔ رات بارش کی وجہ سے زمین گیلی تھی، جس کی وجہ سے وہاں پاؤں کے نشان نمایاں نظر آ رہے تھے۔ قدموں کے نشان مجھے کشمکش میں ڈال رہے تھے۔ دو پاؤں کے نشان تو بالکل ٹھیک تھے، لیکن پاؤں کے دو نشان الٹے دکھائی دے رہے تھے۔ یہ بات میرے لیے بہت حیران کن تھی۔ میری چھٹی حس مجھے خطرے کا احساس دلا رہی تھی۔ لگتا ہے کہ کچھ گڑبڑ ہے، مجھے حقیقت جاننا ہوگی۔ یہ سوچ کر میں نے قدم پہاڑ کی طرف بڑھا دیے۔ میں چھپ کر جا رہا تھا اور پھر میری آنکھوں نے ایک حیران کن منظر دیکھا۔ شیریں اس کے بہت قریب بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ لڑکا اس سے کہہ رہا تھا کہ اپنے چہرے سے نقاب ہٹا دو، مجھے دیکھنے بعد تم یہاں سے نہیں جا سکو گے۔ شیریں سریلی آواز میں گونجی۔ تم نقاب تو اتار دو، وہ مسکراتے ہوئے بولا۔ شیریں نے ہاتھ بڑھا کر نقاب اتار دیا۔ اس کے نقاب اتارتے ہی اس لڑکے کی ایک چیخ گونج اٹھی اور میں بھی اپنی جگہ دہل سا گیا۔ خوف کی وجہ سے میرا جسم کانپنے لگا۔ شیریں کا آنکھوں سے نیچے کا تمام چہرہ کالے سیاہ بالوں سے بھرا ہوا تھا، صرف ہونٹوں سے دو دانت باہر نکلے ہوئے تھے۔ وہ لڑکا خوف سے کانپ رہا تھا اور پھر میرے دیکھتے ہی دیکھتے شیریں نے اپنے دانت اس کی گردن میں گاڑ دیے۔ لڑکا تکلیف کی شدت سے تڑپ رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد اس کی گردن ایک طرف لڑک گئی اور پھر شیریں نے اپنا چہرہ اوپر اٹھایا۔ اس کا چہرہ خون سے بھرا ہوا تھا اور پھر وہ اپنے لمبے لمبے ناخنوں والے ہاتھوں سے اس کو گوشت کو کھانے لگی۔ میں لڑکھڑاتے ہوئے قدموں کے ساتھ گاڑی تک آیا۔ پھر میں کیسے گھر پہنچا یہ میں ہی جانتا تھا۔ اس دن کے بعد میں نے رات کو دیر سے آنا چھوڑ دیا۔ میں شام کو ہی لوٹ آتا۔ ایک شام شیریں کو وہاں کھڑے پایا، شاید وہ میرا انتظار کر رہی تھی۔ اس نے ہاتھ کے اشارے سے گاڑی روکنے کا کہا، لیکن میں نے گاڑی نہیں روکی، بلکہ گاڑی اس کے اوپر سے گزارنا چاہی۔ میری گاڑی اس کو کچلنے ہی والی تھی کہ وہ ایک خوفناک پرندہ بن کر اڑ گئی۔ میں خوف سے کانپ رہا تھا، لیکن میں نے پھر بھی گاڑی نہیں روکی۔ اچانک ہی وہ میری گاڑی کی چھت پر بیٹھ گئی۔ آفتاب، تم نے میرے ساتھ دشمنی کر کے اچھا نہیں کیا، اس کی خوفناک آواز مجھے سنائی دی اور پھر وہ اڑتے ہوئے پہاڑ کے پیچھے غائب ہو گئی۔ اس دن کے بعد میں نے اس راستے سے آنا ہی چھوڑ دیا ہے۔ اپنے اوپر بیتی داستان سنا کر آفتاب خاموش ہو گیا اور میں گہری اور تجسس بھری نظروں سے اسے دیکھنے لگا۔ سائیں، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، آفتاب خوفزدہ لہجے میں بولا۔ آفتاب، میرے خیال میں تمہیں کسی بزرگ سے رابطہ کرنا چاہیے، میں نے اسے دیکھتے ہوئے کہا، پر یہ جب سے میں نے راستہ چینج کیا ہے وہ مجھے کہیں بھی دکھائی نہیں دی۔ آفتاب نہر میں پتھر پھینکتے ہوئے بولا، تم آئندہ بھی اس راستے سے نہیں آنا، میں نے اسے ہدایت کرتے ہوئے کہا تو اس نے سر ہلا دیا۔ اچھا چلو، کافی دیر ہو گئی ہے، اب ہمیں چلنا چاہیے، آفتاب نے اٹھتے ہوئے کہا۔ چلو، میں نے کندھا جھکا کر کہا۔ گھر آنے کے بعد بھی میرا دماغ آفتاب کی سنائی ہوئی داستان میں الجھا ہوا تھا کہ ابھی جن بوت ہوتے ہیں۔ مجھے آفتاب کی بہت فکر ہو رہی تھی اور پھر وہ ہوا جس کا مجھے ڈر تھا۔ اس ویران راستے سے آفتاب کی کٹی ہوئی لاش ملی۔ اپنے دوست کو کھو کر میں بہت غمگین ہو گیا تھا۔ بار بار اس کی باتیں، اس کی شرارتیں یاد آ رہی تھیں۔ گاؤں والے بہت ہی پریشان تھے۔ گاؤں کے کافی لوگ اس ویرانے میں چڑیل کو دیکھ چکے تھے۔ سب کا یہی خیال تھا کہ آفتاب کو اسی چڑیل نے قتل کیا ہے۔ اور پھر میں نے آفتاب کی سنائی ہوئی داستان سنائی تو وہ خوفزدہ ہو گئے۔ اس دن کے بعد اس نقاب پوش لڑکی کو اکثر اس ویرانے میں دیکھا جانے لگا، بلکہ آدھی رات کو گاؤں کے قریب بھی اس کو بھٹکتے ہوئے دیکھا گیا۔ گاؤں کے لوگ اس کی وجہ سے بہت پریشان تھے۔